अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। क्या आप लोगों के मामलात में बोलना अपना फर्ज समझती हैं? क्या जब लोग अपनी लाइफ को प्लान कर रहे होते हैं तो आप उसमें इंटरफियर करती हैं, और जब लोग अपनी लाइफ को ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं तो आप क्या फील करती हैं? क्या आपका बिहेवियर कंट्रोलिंग बिहेवियर है? आइए आज हम आपके और अपने बिहेवियर को रिव्यू करते हैं। जब आप लोगों को देखती हैं कि वो अपनी जिंदगी को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, जब वो अपनी जिंदगी के फैसले कर रहे होते हैं, आपके बहन भाई, आपके बच्चे या फिर आपके कोलीग्स या आपके इर्द गिर्द के लोग, जिसको भी आप फैसला करते हुए देखती हैं, तो आप कैसा महसूस करती हैं? क्या आप उनको फोर्स करना शुरू कर देती हैं कि आप मेरी एडवाइस को जरूर मानें, जो भी आप उनको एडवाइस देती हैं, या फिर आप इस चीज को वैसे ही एज यूजुअल ले लेती हैं? अगर आप लोगों के मामलात में बोलना फर्ज समझती हैं और ये समझती हैं कि लोग अच्छे फैसले नहीं करेंगे, आपके बच्चे आप सही डिसीजन नहीं ले सकेंगे, या आपके बहन भाई गलत डिसीजन ले लेंगे, तो आप गलत कर रही हैं। आइए इस पैटर्न को तोड़ने की कोशिश करते हैं कि कैसे हम इस पैटर्न को तोड़ सकते हैं, किस तरह से हम अपनी इस नेचर को तब्दील कर सकते हैं। इसके लिए आपको खुद पे फोकस करना पड़ेगा। थोड़ा सा एनालाइज कीजिए कि आपकी जिंदगी कैसी है और आपकी जिंदगी के मकसद क्या हैं। आप हर वक्त खदशात का शिकार रहती हैं, ओवर थिंकिंग का शिकार रहती हैं, और हर वक्त खुद को हरफन मौला और दूसरे इंसान को समझती हैं कि वो कुछ नहीं कर सकता। देन आपको मुख्तलिफ तरीके अपनाने की जरूरत है, जो मैं आपको बताऊंगी। मैंने तो अपनी जिंदगी में इस चीज को लागू किया। देखें, डॉक्टर्स होते हैं ना बहुत सारे, अभी कोई भी बंदा बीमार हो जाएगा ना, तो हम में से सब उठ के उसको मशवरा देने लग जाएंगे, तुम फलां हकीम के पास चले जाओ, तुम फलां नर्स के पास चले जाओ, तुम जो है फलां डॉक्टर के पास चले जाओ। कभी किसी ने ये एनालिसिस किया है कि आपको पता है कि उसको मसला क्या है? आप जानते हैं कि उसको क्या मेडिकल इशू है? क्या वो हकीम के पास जाने वाला इशू है, क्या वो डॉक्टर के पास जाने वाला इशू है, या किसी बाबे के पास जाने वाला इशू है? लेकिन हम फर्ज समझते हैं कि जिस चीज से हम गुजरे हैं तो उस चीज से दूसरे बंदे को भी गुजार दें फौरी तौर पे। अगर आपकी घुटने में पेन हो रही थी और आपने जाके इंजेक्शन लगवा लिया, वहां से आप 10 लोगों को बताएंगे कि ये इंजेक्शन लगवा लो, अगर तुम्हारी पेन हो रही है ना तो ये हट जाएगा। हालांकि वो इंजेक्शन हर किसी के लिए तो फिट नहीं होता, और जब 6 महीने के बाद आप साइड इफेक्ट्स उसके देखते हैं तो फिर आप ये कहते हैं कि फलां डॉक्टर ने मेरा बेड़ा गर्क कर दिया, और तब तक आप अपनी वजह से 10 लोगों का बेड़ा गर्क कर चुके होते हैं। तो बजाय इसके कि आप लोगों को मुफ्त मशवरे दें, आपको ये चाहिए कि आप अपनी जिंदगी आसानी से गुजारें, अपने लिए देखें क्या बेहतर है। हाँ, अगले बंदे को आप कोई दुआ बता दें, उसके लिए दुआ कर दें, और उसको ये बताएं कि आप रेस्ट कर लो, इजी हो जाओ, फिर एक डॉक्टर के पास जाओ, वो जो आपको एडवाइस करता है उसके मुताबिक आप जो है वो 1 महीना मेडिसिन लो। अगर वहां से प्रॉपर इलाज नहीं होता तो फिर वो आपको खुद किसी और अच्छे डॉक्टर के पास रेफर कर देगा। लेकिन हम ये करते हैं कि जल्दबाजी में भाग भाग के एक दिन में ही 10 डॉक्टर्स के पास जा रहे होते हैं, और उसमें मरीज का नहीं कसूर होता, कसूर ऊपर वालों का होता है, जो कि उसको हर वक्त नया मशवरा दे रहे होते हैं और उसके दिल में आके वहम डाल रहे होते हैं। जो भी इयादत के लिए आएगा वो फर्ज समझेगा कि मैं अपना डॉक्टर जो है वो बता के ही जाऊं, वरना पता नहीं मुझे नंबर ही नहीं मिलने आज की इयादत की। तो इन चीजों को खत्म करें अपनी लाइफ में से, और घर वालों के मामलात में भी इंटरफेयर करना कम करें। जैसे पेरेंट्स होते हैं तो पेरेंट्स बच्चों को इतनी आजादी नहीं देते कि वो कुछ खा पी ही ले अपनी मर्जी से, कुछ जो है पहन लें वो अपनी मर्जी से। बस हर वक्त यही कहेंगे कि ये नहीं करना, वो नहीं करना। ऐसे जो कंट्रोलिंग बिहेवियर में रहने वाले बच्चे होते हैं वो आगे चलकर पेरेंट्स को छोड़ देते हैं,
اور وہ یہ کرتے ہیں کہ پھر اپنی اپنی زندگی میں مگن ہو جاتے ہیں اور بڑھاپے میں اولاد ماں باپ کو نہیں سنبھالتی. پھر جو بات آتی ہے اولاد پہ ہی آتی ہے کہ جی یہ اچھی اولاد نہیں نکلی. حالانکہ پیرنٹس کا اپنا بھی رول ہونا چاہیے. پیرنٹس کو بھی اپنی لمٹس میں رہنا چاہیے کہ اب جو ہے بچے بڑے ہو رہے ہیں تو ان کی بھی کچھ ضرورتیں ہیں. یہ بچے ہیں, یہ غلام نہیں ہیں جن کو ہم ہر وقت ہانکتے رہیں گے اور وہ خوشی سے ہماری ہر کام کرتے رہیں گے. غلام بھی جو ہیں وہ بھی فیڈ اپ ہو جاتے ہیں. اور جب آپ کے خاص طور پہ آپ اپنے ریلیشنز میں ہر وقت کنٹرولنگ بیہیویئر رکھتے ہو کہ جی ادھر کو کیوں ہوئے, ادھر کو کیوں ہوئے, آپ نے کھانا کیوں کھا لیا, آپ نے یہ نہیں کھانا تھا. اگر کسی بچے کا دل کر رہا ہے کہ وہ آئس کریم کھا لے تو پیرنٹس کہہ دیتے ہیں نہیں نہیں اس نے آئس کریم نہیں کھانی تھی. آپ اس کی تھوڑی بہت ڈیمانڈس کو تو پورا کریں, بے جا ڈیمانڈس کو نہ پورا کریں. اسراف سے منع کیا گیا لیکن کنجوسی سے بھی منع کیا گیا. تو اب آ جاتے ہیں کہ اس پیٹرن کو توڑا کیسے جا سکتا ہے. اس پیٹرن کو توڑنے کے لیے آپ اپنی باؤنڈریز بنائیے. پہلے تو ایکسپٹ کیجئے کہ آپ میں یہ خامی ہے کہ آپ دوسروں کے معاملات میں بولتی ہیں اور بلا وجہ کی مشورے دیتی ہیں, کنٹرولنگ بیہیویئر کرنے کی کوشش کرتی ہیں. جب بھی آپ کے کوئی رشتے دار ہوتے ہیں ان کے کسی معاملے کا آپ کو پتہ چل جائے تب بھی آپ بہت زیادہ ایشو کریٹ کرتی ہیں اور ان کے معاملات میں گھس جاتی ہیں. اگر گھر میں کوئی معاملہ ہو جائے تب بھی آپ نے ہر معاملے میں بولنا فرض سمجھتی ہیں. تو آپ نے ایکسپٹنس کے بعد اپنی باؤنڈریز بنائی ہے. سب سے پہلے تو آپ نے سوچ سمجھ کے بولنا ہے. بولنے سے پہلے 20 سیکنڈ تک آپ سوچیں گی, اس کے بعد بولیں گی. اور بولیں گی جب تو تھوڑا بولیں گی, 30 سیکنڈ تک بولیں, اس کے بعد چپ ہو جائیں اور پھر ریئلائز کریں کہ میں آؤٹ آف دا وے جا رہی ہوں, میں دوسروں کے میٹرز میں انوالو ہو رہی ہوں, مجھے رک جانا چاہیے. اپنے ذہن میں دہرائیں گی, ایکٹیو رہیں گی, ہر وقت پریزنٹ مومنٹ میں رہیں گی اور اس چیز کو دہرائیں گی کہ اب اور نہیں, یہ غلط ہے, دوسروں کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرنا. خاموشی اختیار کروں گی اور چپ کر کے ایک سائڈ پہ ہو جائیے, کانشیس ہو جائیے اور خاموشی اختیار کر لیجئے. جا کے اپنا کوئی اور کام کرنا شروع کر دیجئے, اپنا دھیان بٹا لیجئے. اس طرح سے آپ جو ہیں دوسروں کے مسئلوں سے دور ہو سکتی ہیں. اور اس کے لیے آپ کو سٹرکٹلی ہر 1 گھنٹے کے بعد الارم لگائیں اور ہر گھنٹے کے بعد خود کو سمجھائیں کہ اب مزید نہیں, میں نے بہت جو ہے وہ لوگوں کے معاملات میں انٹرفیئر کر لیا, میں نے بہت لوگوں کو تنگ کر لیا. یہ تنگ کرنے کے زمرے میں آتا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر 3 دفعہ دستک دو, اگر کسی کے گھر میں جانا ہے نا 3 دفعہ دستک دو اور اس کے بعد دروازہ نہ کھلے نا تو واپس چلے جاؤ. بس یہی حدیث آپ نے یاد رکھنی ہے اور اپنے میٹرز کو اپنے تک رکھیں, دوسروں کے میٹرز کو دوسروں تک رہنے دیں. اور یہ غلط فہمی چھوڑ دیں کہ اگر آپ نے ان کو صحیح راستے پہ نہ لے کر آئیں تو وہ تباہ ہو جائیں گے یا ان کا بڑا نقصان ہو جائے گا. میں ہی صحیح ہوں, وہ دوسرے لوگ غلط ہیں. یہ آپ کی اپنی غلط فہمی ہے, اس کو دور کر لیجئے جلدی سے. اور چینل کو لائک کر دیجئے, سبسکرائب کر دیجئے اور ویڈیو کو شیئر کر دیجئے. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ.